बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام, हम मुतालिया कर रहे हैं तफसीर फ़ुरक़ात कूफ़ी का, और आज हम पहुँचे हैं सूरह मुबारका माइदा की आयत नंबर 3 पर। आयत नंबर 3 के ज़िमन में जनाब साहिब तफसीर फ़ुरक़ात कूफ़ी बहुत खूबसूरत अहादीस जो है वो लेके आए हैं, तो मिल के मुतालिया करते हैं। आइए देखें, तफसीर है तफसीर फ़ुरक़ातिल कूफ़ी। आयत कौन सी है? अल यौमा अकमलतु लकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, कि आज के दिन मैंने दीन को जो है, अल्लाह ताला ने फरमाया आज के दिन, आज ख़ास दिन मैंने दीन को अकमल और तमाम कर दिया और आप पर नेमत को जो है वो तमाम किया। तो नाज़रीन कराम, इस ज़िमन में इमाम अलैहिस्सलाम जो है वो क्या फरमाते हैं, आप देखें। अन जाफ़रिन अलैहिस्सलाम, मौला आका इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती क़ाला बिअली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, कि अल्लाह ने दीन को जो है वो कमाल दिया, अल्लाह ने दीन को मुकम्मल किया, अल्लाह ने दीन को कामिल किया और नेमत को तमाम किया। किसके ज़रिए से? अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के ज़रिए से। मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत का ऐलान हुआ, दीन कामिल होगा। जो बंदा भी विलायत अली अलैहिस्सलाम पर कारबंद है, उसका दीन मुकम्मल है। जो मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत का कारबंद नहीं है, मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत का कायल नहीं है, विलायत पर कारबंद नहीं है, उसका दीन तो अभी मुकम्मल ही नहीं है। क्योंकि दीन मुकम्मल होता है, नेमत तमाम होती है किस चीज़ पर? विलायत अली इब्न अबी तालिब पर। अगली जो है वो हदीस देखिए, फ़ी क़ौलिल्लाहि तआला, मौला इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती क़ाला बिअलिय्यिन, यानी फ़ी अलिय्यिन अलैहिस्सलाम, कि ये जो आया मजीदा है ये मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई कि जिस दिन मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत का ऐलान किया गया, बस उस दिन मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत पर जो है वो दीन मुकम्मल हो गया। मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत का ऐलान हुआ और काफिर मायूस हो गए कि रसूल खुदा तो दे के जा रहे हैं, तो हमने तो समझा था कि ऐसे चले जाएंगे रसूल खुदा, तो क्या होगा, इस दीन का कोई वाली वारिस नहीं होगा। नहीं, अली अलैहिस्सलाम को लोगों का हाकिम, लोगों का मालिक, लोगों का जो है और सरदार मुकर्रर करके गए। कहा कि अली इमाम है, अब इसके पीछे चलो, जो ये बात कहे वही बात है, वही बात हक है, वही सच है, इसकी इताअत मेरी इताअत है और इसकी नाफरमानी मेरी नाफरमानी, और मेरी नाफरमानी अल्लाह की नाफरमानी है। फिर आप देखें, बड़ी खूबसूरत सी हदीस है। रावी कहते हैं, अन अबी अब्दिल्लाह अलैहिस्सलाम क़ाल क़ुल्तु जुइलतु फ़िदाका लिल मुस्लिमीन ईदुन अफ़दलु मिनल फ़ित्री वल अज़हा व यौमिल जुमआ व यौम अरफ़ा। फरमाया कि मौला आका, मुसलमान मेरी जान आप पर कुर्बान जाए, मौला आका मुसलमानों की ईदें होती हैं, ईद उल फ़ितर है, ईद उल अज़हा है, रोज़ जुमा ईद है, और जो है उसे क्या कहते हैं, यौम अरफ़ा, ये ईद है। मौला आका अफ़ज़ल ईद कौन सी? क़ाल फ़क़ाल अली नअम अफ़दलुहा व आज़मुहा व अशरफुहा इंदल्लाहि मंज़िलतन व हुवल यौमुल्लज़ी अकमलल्लाहु फ़ीहि द्दीन व अंज़ल अला नबिय्यिहि अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। फरमाया कि सुनो, इनसे अफजल, इनसे आज़म, इनसे बड़ी, इनसे ज़्यादा शरीफ, साहिब शरफ, साहिब इज़्ज़त ईद वो ईद है जिस दिन अल्लाह का दीन मुकम्मल हुआ, जिस दिन अल्लाह ने ये वाली आयत नाजिल की कि अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम। ये अल्लाह के यहाँ जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो बड़ी ईद है। काला कुल्तु व अय्यु यौमिन हुआ, पूछा मौला का कौन सा दिन है जिस दिन दीन कामिल हो गया? फ़क़ाल अली इन्ना अंबिया बनी इसराइल कानु इज़ा अरादा अहदुहुम अन याक़िदल वसिय्यत वल इमामत लिल वसी मिन बादी फ़फ़अल ज़ालिका जअलू ज़ालिकल यौमा ईदा। फरमाया कि जो अंबियाए बनी इसराइल हैं, जब वो वसी मुकर्रर करते थे तो उनकी कौम जो है वो उस दिन को ईद करार देती थी, और वो ईद होती थी, लोग जो है वो ईद मनाया करते थे। व इन्नहुल यौमुल्लज़ी नसब फ़ीहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि अलिय्यन लिन्नासि अलमा।
فرمایا یہ وہ دن ہے جس کے متعلق میں نے آپ کو بیان کیا کہ اللہ کے ہاں تمام عیدوں سے بڑی عید، تمام عیدوں سے زیادہ فضیلت والی، تمام عیدوں سے اعظم عید اور صاحب شرف عید کون سی ہے؟ فرمایا اس دن جس دن مکمل ہوا۔ اور کس دن مکمل ہوا؟ اس دن ہوا جس دن رسول خدا نے لوگوں کے لیے رہنما، لوگوں کے لیے امام بنایا مولا علیہ السلام کو۔ وَأُنزِلَ فِيهِ مَا أُنزِلَ وَكَمَلَ فِيهِ الدِّينَ وَتَمَّتْ فِيهِ النِّعْمَةُ۔ فرمایا کہ یہ جو آیہ مجیدہ ہے نا، یہ مولا علی علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ۔ پھر کیا فرمایا؟ اور اسی دن جو ہے وہ مومنین پر نعمت جو ہے وہ تمام ہوئی۔ قال قلت وَأَيُّ يَوْمٍ هُوَ فِي السَّنَةِ۔ وہ تو پوچھا گیا کہ مولا آقا بیان کیجیے یہ دن کون سا ہے، تو مولا آقا نے فرمایا کہ دن جو ہے وہ آگے پیچھے ہوتے رہتے ہیں، دن آگے پیچھے جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں، ہفتے کا دن ہو، کبھی اتوار کا آ جائے گا، وہ تو نہیں مسئلہ۔ قال قلت فما ينبغي لنا ان نعمل في ذلك اليوم۔ مولا آقا بتائیے ہم اس دن کون سے اعمال کریں، ہمارا کیا فریضہ ہے، ہم اس دن کیا کریں؟ ہیں جی، عید والے دن عید پڑھی جاتی ہے، عید والے دن عید پڑھی جاتی ہے، عید کے خاص جو ہے وہ احکام ہیں، عید کے خاص جو ہے وہ اعمال ہیں اس دن کے، تو اس دن ہم کیا کریں؟ اللہ کا نے کیا فرمایا؟ قال هو يوم عبادة وصلاة وشكر لله تعالى وحمد الله وسرور۔ ملائکہ نے فرمایا یہ دن جو ہے وہ اللہ کی نماز پڑھو، یہ دن ایسا ہے جس دن نماز پڑھو، جس دن شکر ادا کرو، جس دن خدا تعالیٰ کی حمد بجا لاؤ، اور کیا کرو؟ خوشی کرو۔ کس چیز کی خوشی ہے؟ لما من اللہ به علیکم من ولایتنا۔ فرمایا کہ یہ اس چیز کی خوشی ہے کہ اللہ نے آپ پر احسان کیا ہے، ہماری ولایت آپ کے اوپر جو واجب کرا دیا، آپ پر احسان ہے، اس احسان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے خوشی کرو، اللہ کی حمد کرو، اور اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ کیا کرو؟ نماز پڑھو۔ وَإِنِّي أُحِبُّ لَكُمْ أَن تَصُومُوا۔ فرمایا کہ میں پسند کرتا ہوں کہ اس دن روزہ بھی رکھو، نماز پڑھو، اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کی حمد بجا لاؤ، خوشی کرو، خوشیاں مناؤ اس دن، کیونکہ اللہ نے احسان کیا ہے کہ اہل بیت رسول کی ولایت ہم مومنین پر، ہم شیعان اہل قرآن پر واجب کرا دی، اور مولا آقا نے فرمایا اس دن روزہ بھی جو ہے وہ رکھو۔ ایک اور روایت سنیے، اس کا اگلا حصہ جو ہے وہ اسی آیت کا جو ہے وہ انشاءاللہ اگلی نشست میں، لیکن ایک اور روایت سنیے۔ مولا آقا نے فرمایا یہ جو والی آیت ہے، قال نازلت فی علی ابن ابی طالب علیہ السلام خاصہ دون الناس، کہ یہ جو والی آیت ہے نا الیوم اکملت لکم دینکم، یہ والی جو آیت ہے یہ صرف مولا علی علیہ السلام کے لیے اور کسی کے لیے نہیں ہے، کہ مولا علی علیہ السلام کی ولایت پر جو ہے کیا ہوا؟ دین جو ہے وہ مکمل ہوا۔ مولا علی علیہ السلام جو ہے وہ کی ولایت اس قدر اہمیت کی حامل ہے کہ اس وقت تک اللہ کی نعمت تمام نہیں ہوتی جب تک مولا علی علیہ السلام کی ولایت نہ کوئی بندہ مانے۔ نعمت جو ہے وہ اللہ کی تمام ہوئی ولایت علی علیہ السلام کے ذریعے، دین کامل ہوا، اکمل ہوا مولا علی علیہ السلام کی ولایت پر۔ کافر اس دن جو ہے وہ مایوس ہو گئے۔ کیوں کافر مایوس ہو گئے؟ کافروں نے یہ سمجھا تھا کہ رسول تو چلے گئے، پیچھے دین کا کوئی والی وارث نہیں ہوگا۔ نہیں، فرمایا کہ مولا علی علیہ السلام کی ولایت کا اعلان کیجئے کہ اب رسول خدا آپ تو جا رہے ہیں، لیکن آپ کا جانشین، آپ کا خلیفہ بلا فاصلہ کون ہوں گے؟ علی ابن ابی طالب۔ اب تمام امت کی بھاگ دوڑ کس کے ہاتھ میں ہے؟ علی علیہ السلام کے ہاتھ میں ہے، کیونکہ وہ ہدایت کا دروازہ ہیں، وہ علم کا دروازہ ہیں، جو کچھ لینا ہے اللہ تک پہنچنے کے لیے علی سے لینا ہے۔ میں امید کرتا ہوں میری گفتگو آپ کو پسند آتی ہوگی۔ اگلی نشست تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔